बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, मोहसिन पाकिस्तान एटमी साइंसदान मरहूम डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की एक इंतहाई अहम और खौफनाक वीडियो सामने आई है और इस वीडियो के सामने आने के बाद नवाज शरीफ का घनौना किरदार बेनकाब हो गया है और ये सवालात भी पैदा हुए हैं कि मरियम नवाज, जिनके मुतल्लिक कहा जाता है कि वो अक्सर वीडियोज़ रिलीज़ करती हैं और वीडियोज़ पास होने का दावा भी करती हैं, उन्होंने ये वीडियो रिलीज़ क्यों नहीं की? क्या इसकी वजह ये थी कि इससे नवाज शरीफ का घनौना जो किरदार है वो सामने आ रहा था? इससे पहले कि ये वीडियो हम आपको दिखाएं और जो तमाम तर तफसीलात हैं आपके सामने रखें, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि इसका एक पूरा बैकग्राउंड डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान मरहूम मोहसिन पाकिस्तान के हवाले से, कि पाकिस्तान ये उनकी लाइफ की पूरी प्रोफाइल के हवाले से हमारे पास एक किताब है, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान मोहसिन पाकिस्तान। और पाकिस्तान को दुनिया की 7वीं एटमी कुव्वत बनाने वाले डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान कई हज़ार डॉलर की पुरकशिश मुलाजमत छोड़कर सिर्फ 3,000 रुपये माहवार तनख्वाह पर पाकिस्तान आए, मगर रोज़े अव्वल से कौम के इस मायना सपूत के रास्ते में रुकावटों के पहाड़ खड़े किए गए और साजिशों के जाल बिछाए गए, मगर अपने खालिक और मालिक की रहमत पर कामिल ईमान रखते हुए इस अजीम इंसान की इस्तकामत के सामने जितनी भी साजिशें थीं वो राख का ढेर साबित हुईं। और 28 मई 1998 के धमाकों के बाद कई बेनाम साइंसदान डॉक्टर कदीर के बराबर खड़े किए गए। ये अहम तरीन बात है, इसके ऊपर भी तफसीलात आपको देंगे। इन साइंसदानों का नाम पहली बार लोगों ने सुना था उस दौर के कम ज़र्फ और खुद एतमादी से महरूम हाकिमों, नवाज शरीफ उस वक्त हुक्मरान थे, उस तरफ जिक्र है, ने डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की बेपनाह मकबूलियत और महबूबियत से डर कर मोहसिन पाकिस्तान का क्रेडिट किसी और की झोली में डालने की कोशिश की। लेकिन सरकार के तमाम तर हथकंडों के बावजूद करोड़ों पाकिस्तानियों के दिलों में डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की मोहब्बतों का चिराग गुल न किया जा सका और आज भी हर पाकिस्तानी के दिल की सरजमीन पर डॉक्टर कदीर की मोहब्बत, अकीदत और एहतराम का परचम लहरा रहा है। और उनके फोत होने के बाद, उनके इस दुनिया से चले जाने के बाद कई लोग उनकी मोहब्बत के चैंपियन बनकर सामने आए, जिसमें मरियम नवाज और नवाज शरीफ भी हैं। लेकिन ये वीडियो जो हम आपको दिखाने लगे हैं, आप देखिएगा कि कितनी खौफनाक और अहम वीडियो है, जिसमें नवाज शरीफ का जो घनौना किरदार है और जो मरियम नवाज की खामोशी है वो उसके ऊपर एक सवालिया निशान है। लेकिन हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि नवाज शरीफ एटमी धमाके करने का क्रेडिट लेते हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुतल्लिक। हमारे यहाँ अमूमन आम तौर पे जो किसी भी सियासतदान या सियासी जमात के चाहने वाले हैं वो मुबालगा आराई से काम लेते हैं, और ख़ास तौर पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ के मामले में हमारे कुछ मुलाजम, दानिश्वर और सहाफ़ी हद से आगे बढ़े हुए हैं। आज भी जब वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो है वो कहते हैं पाकिस्तान के एटमी साइंसदान का खालिक, तो इसके अलावा वो कई ऐसी चीज़ें इग्नोर कर देते हैं कि जो डॉक्टर कदीर की राह में उस वक्त जो रुकावटें रखी गई। इसके साथ साथ नवाज शरीफ को अगर वो ये कहते हैं कि उनके दौर में एटमी धमाके हुए, तो वो ये चीज़ इग्नोर कर जाते हैं कि उस वक्त क्या कुछ अखबारात में रिपोर्ट हुआ। सिर्फ हामिद मीर के इस कालम के मुताबिक ही इसमें वाज़ह तौर पर लिखा है कि नवाज शरीफ ज़ाती तौर पर एटमी धमाके नहीं करना चाहते थे, लेकिन उनके ऊपर अवाम का शदीद तर दबाव था। उस दौर में तमाम तर अखबारात का हमने मुतालिया किया, बड़े गौर से उनको पढ़ते भी रहे कि किस तरह से साफ़ियों से भी जब नवाज शरीफ ने मशवरा लिया तो उस वक्त भी उन साफ़ियों का यह ख्याल था कि नवाज शरीफ ने अगर ये धमाके ना किए तो अवाम जो है वो उनका धमाका कर देंगे। कहने का मकसद ये है, ये वीडियो आपको दिखाने का मकसद ये है कि इस वीडियो के बाद आपके सामने ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि घनौना किरदार किन लोगों का रहा और क्या खौफनाक इंकशाफात हैं, वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो जनाब देखिए ये वीडियो और गौर से सुनिए कि इसमें क्या जनाब कहा जा रहा है। पार्टी फीस करूंगी, कोई हरकतें करेगी, लेकिन जो दूसरी बात थी ना कि नवाज ने जिस तरीके से अंधेपन उनका साथ दिया, तो मैं नवाज शरीफ को इस पूरी 4.5 साल की बदनज़मी, लूट मार का जिम्मेदार समझता हूँ। क्योंकि अगर ये उस वक्त इनके पास 90 सीटें थी, 91, मुस्लिम लीग का आपके पास 56 सीटें थी, अगर ये उनके साथ मिलकर हुकूमत बना लेते तो ये लानत हमारे ऊपर सवार नहीं होती। लेकिन डॉक्टर साहब, आप मियां साहब को ये कह रहे हैं जी कि 4-4.5 साल के अरसे में उन्होंने साथ दिया, शहीद हुसैन के ताने भी लगे, लेकिन मई 1998 वो क्रेडिट तो वो भी कहते हैं जी कि मेरी हुकूमत के अंदर ये धमाके हुए, एटमी धमाके। अरे तो तुमने बनाए था, तो मुर्गी तो ज़िबा कर नहीं सकते। अच्छा, फटाखट तुम फोड़ नहीं सकते। जिस तरह भुट्टो साहब कहते घास खाएंगे एटम बनाएंगे, भुट्टो साहब ने घास खाएंगे एटम बनाया। अंडे पराठे खा के सुई तो आज तक बनी नहीं है 65 साल में इस मुल्क के अंदर। सीने की सुई तो अमेरिका चाइना से आती है, बाइसिकल तो चाइना से आती है, छोटी सी मोटरसाइकिल तो चाइना से आती है। तो वो क्या अंडे पराठे खा के उन्होंने सुई बनाई, एटम में बनाया हमने, हमारे साथियों ने, हमने कुर्बानियां दी अपने खानदान की, हमने अपने फैमिली की लाइफ तबाह कर दी। हम सुबह से शाम करते थे, हमने
میں جب آیا ہوں مجھے 6 مہینے کے بعد 30,000 روپے تنخواہ ملے. 30,000 روپے کی میرے پاس تنخواہ تھی, گاڑی تھی, بنگلہ میں لگا ہوا تھا سب, میرے پاس پروفیسرشپ کا آفر تھے. اسی طرح میرے تمام ساتھی تھے. 1970s کی آپ بتا رہے ہیں؟ جی ہاں 76 تھی. جی ہاں 76. اور جب میں ریٹائر ہوا تو مجھے 4,467 روپے ملے. 25 سال سروس کے بعد ملک کو ایٹم بم بننا کیوں نکلے پڑے. وہ تو جب ہم فائنینشیل پوزیشن ہماری بہت خراب ہوئی, انہیں پتہ لگا ایس پی ڈی کو, تو پھر ایس پی ڈی نے ایک اسپیشل پینشن ہمارے لیے قائم کی, کیونکہ ہمارا تو گزارا بھی نہیں ہوتا. ہم نے کوئی چوری کی, ہمارے کو کوئی بتا دے آج تک کہ 1 روپیہ یا 1 پائی ہم نے چوری کی ہو کہیں سے. مشرف نے پوری کوشش کر لی 8 سال, آج تک یہ ثبوت نہیں دے سکا کہ جی کوئی ہمارے پاس فارن اکاؤنٹ. جی بالکل, اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا اور غور سے سنا کہ کیسے ایسے لوگ پاکستان کے اندر ملازم صحافی اور دیگر لوگ جو کہ ذوالفقار علی بھٹو اور نواز شریف کی محبت میں غلو کی حد تک اس حد تک آگے بڑھ جاتے ہیں کہ وہ تمام تر کریڈٹ جو ہے وہ انہی کو ہی دے دیتے ہیں, اور ڈاکٹر قدیر خان کو, دیگر لوگوں کو, پاکستانی عوام کو, پاکستان کے اداروں کو اگنور کر دیتے ہیں کہ کیسے یہ کولیکٹیو ایک ڈیسیژن تھا. ڈاکٹر عبد القدیر خان کی اس بات کے اوپر کمنٹ کرنے یا اس سے اتفاق یا اختلاف کرنے کی ڈیبیٹ میں جائے بغیر ہم آپ کے سامنے یہ رکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کی ذوالفقار علی بھٹو اور نواز شریف کے متعلق کیا رائے ہے, جو کہ اس وقت جو ہے وہ بھٹو یا نواز شریف کی محبت میں حد سے زیادہ بڑے وہ ملازم, دانشور اور صحافی جب عمران خان کے اوپر کئی لحاظ سے تنقید کرتے ہیں, جیسے پوری کیبنٹ کے جنازے میں شرکت ہونے کے باوجود وہ عمران خان کے اوپر تنقید کرتے ہیں کہ انہوں نے کیوں شرکت نہیں کی, بے شمار وجوہات کیونکہ ان کے علم میں نہیں ہے, بیجا ان کی تنقید ہے. وہ یہ سن سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان, ذوالفقار علی بھٹو, جن کے متعلق ایک جملہ پاکستانی میڈیا نے بڑا مشہور کر رکھا ہے کہ گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم بنائیں گے, ڈاکٹر قدیر نے اس ویڈیو کے اندر اس جملے کا بھی پوسٹ مارٹم کیا کہ جناب یہ کوئی بم جو ہے وہ کیا ذوالفقار علی بھٹو نے گھاس کھا کر بنایا ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے. اس میں پاکستان کی عوام کا کردار ہے, ڈاکٹر عبد القدیر خان کا کردار ہے, ان کی محنت ہے, ان کی قربانی ہے, محبت ہے, پاکستان کے دیگر اداروں کا کردار ہے. اسی طرح نواز شریف کی محبت میں بڑے ہوئے لوگ, وہ ملازم صحافی اور دانشور جو کہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کے اوپر بڑا پریشر تھا اور انہوں نے اس کے باوجود ایٹمی دھماکے کی اور کریڈٹ لیتے ہیں, اور آج وہ جیسا کہ کہتے ہیں کہ ناکامی کا جو ہے کوئی ذمہ داری نہیں لیتا اور کامیابی کے سینکڑوں باپ ہوا کرتے ہیں, تو آج ہر کوئی اس ایٹمی پروگرام کا باپ اور خالق ہونے کی کوشش کرتا ہے. نواز شریف کی محبت میں مبتلا صحافی یہ بات کرتے ہیں کہ نواز شریف نے بڑا پریشر برداشت کیا. اس حامد میر کے کالم کے ذریعے ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ نواز شریف ایٹمی دھماکوں کے خلاف تھے. حامد میر ان کے گھر کا بندہ یہ بات لکھ رہا ہے, اور ڈاکٹر قدیر خان کی سٹیٹمنٹ بھی آپ نے دیکھی کہ انہوں نے بھی کہا کہ جناب یہ جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں وہ ان کا کیا کردار رہا, کس طرح سے جو ہے وہ ڈاکٹر قدیر خان کے راستے میں جو ہے وہ رکاوٹیں بھی ڈالنے کی کوشش کی گئی. اور واضح طور پر اس ویڈیو کے اندر انہوں نے کہا کہ ملک کے اندر یہ خاص طور پہ ویڈیو پیپلز پارٹی کے دور حکومت کی ہے 2008 سے 2013 کے درمیان کی ہے, اور ڈاکٹر قدیر خان تمام تر حالات کی ذمہ داری جو ہے وہ نواز شریف کو دے رہے ہیں کہ کس طرح سے ان کے غلط ڈیسیژن نے, کس طرح سے ان کے جو ہے وہ ذاتی فائدے میں کیے ہوئے ڈیسیژن کے باعث ملک کو جو کتنا بڑا نقصان ہوا. اس کے ساتھ ساتھ وہ جنرل مشرف کا بھی ذکر کر رہے ہیں کہ جنرل مشرف نے بھی بڑی کوشش کر لی کہ میرے کو فارن اکاؤنٹس یا دیگر چیزیں ڈھونڈ لی جائیں, لیکن اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. اور محسن پاکستان ڈاکٹر قدیر خان, جن سے پاکستان کی عوام پیار کرتی ہے, وہ واضح طور پر اس انٹرویو کے ذریعے, اس ویڈیو کے ذریعے, اہم ترین اور خوفناک ویڈیو کے ذریعے وہ یہ بات سمجھ سکتی ہے, جان سکتی ہے کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کا ذوالفقار علی بھٹو اور نواز شریف کے متعلق ان کا کیا نقطہ نظر تھا. آج جو لوگ بیٹھ کر دعویٰ کرتے ہیں اور آج جو لوگ بیٹھ کر بات کرتے ہیں بڑی بڑی جو ہے وہ, ان کو واضح طور پر اس ویڈیو دیکھنے کے بعد اس بات کا علم ہو جانا چاہیے اور اس بات کے اوپر ان کا یقین قائم ہو جانا چاہیے کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کے راستے میں کس قسم کی رکاوٹیں جو ہیں وہ ڈالی گئیں, چاہے وہ جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کا دور حکومت ہو, چاہے وہ نواز شریف کا دور حکومت ہو. ایون انہوں نے جنرل مشرف کے دور کے متعلق بھی کہا کہ کس طرح سے ان کے خلاف جو ہے وہ اس قسم کے جو ہے وہ چیزیں ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی کہ ثابت کیا جا سکے کہ شاید ان کے کوئی بیرون ملک جو ہیں وہ کرنسی اکاؤنٹ ہے. تو یہ تمام تر تفصیلات اس اہم ترین سیناریو کے اندر آپ کے سامنے ہم نے رکھی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.